बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुराद डिजिटल में खुश आमदीद। मैं हूँ अब्दुल गनी काकड़। नाज़रीन, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस ने कुछ ताज़ा कार्रवाइयाँ की हैं। इन कार्रवाइयों के दौरान मुतादिद जो दहशतगर्द हैं वो मारे गए हैं और इन दहशतगर्दों में तहरीक तालिबान पाकिस्तान के वो दहशतगर्द भी शामिल हैं जिन्होंने पंजगूर के इलाके में एक बार फिर वहाँ पे पाँव जमाने की कोशिश की, लेकिन उनकी ये जो मज़मूम कोशिश थी वो सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई के दौरान नाकाम बनाई है। इसी तरह कुछ दीगर अपडेट्स भी हैं जो कि बलूचिस्तान के हवाले से सामने आई हैं। इन पर आज हम गुफ्तगू करेंगे इस पॉडकास्ट में। तो हमें आज ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में बाबर खान यूसुफजई साहब, माविन है वजारत दाखिला बलूचिस्तान के। आइए उनसे मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। बाबर साहब, खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया काकर साहब। सबसे पहले तो ज़रा ये फरमाइएगा कि बलूचिस्तान में जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनके खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, इन कार्रवाइयों में ये जो नई डेवलपमेंट है जो कि ख़ासकर फितना अल खवारिज की पाँव जमाने की कोशिश नाकाम बनाई गई है, इसको आप किस तरह देखते हैं और क्या मजीद अपडेट सामने आई है? पंजगूर में भी सुना है बहुत ज़बरदस्त कार्रवाई की है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अंत खैरुल वारिसीन। जी काकर साहब, फितनतुल हिंदुस्तान का अंजाम करीब आ पहुंचा है। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस फितनतुल हिंदुस्तान जो हैं उनको उनके अंजाम तक पहुंचा रही हैं। पंजगूर हो, तुरबत हो, खारान हो, वाशुक हो, वड हो या बेला हो, हर जगह पर इनका पीछा किया जा रहा है। गुज़िश्ता 24 घंटों में भी इनके खिलाफ जो है IPOs ऑपरेशन किए गए हैं। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को इत्तलात मिली थी कि जो है ना पंजगूर में दहशतगर्दों का एक गिरोह जो है मासूम आवाम को निशाना बनाना चाहता है, मासूम आवाम की जान और माल को नुकसान पहुंचाना चाहता है। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया, वहाँ पर उनके पीछे गई और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर जो है 3 दहशतगर्दों को उन्होंने जहन्नुम हासिल किया है। इसके साथ साथ मज़ीद भी इलाकों में बलूचिस्तान के तूल और अर्ज़ में, बलूचिस्तान के हर उस इलाके में जहाँ पर ये फितनतुल हिंदुस्तान दहशत फैलाना चाहते हैं, लोगों को नुकसान पहुँचाना चाहते हैं, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस इनका पीछा कर रही हैं और इनको अंजाम तक पहुँचा रही हैं। देखें, बलूचिस्तान की आवाम को अब ये समझना होगा, बलूचिस्तान की आवाम को अब ये जानना होगा, ये जो दहशतगर्द हैं ये इनके सबसे बड़े दुश्मन हैं, ये इनकी तरक्की के मुखालिफ हैं, ये इनकी जो है ना माशी जो हालात हैं उसके मुखालिफ हैं। ये नहीं चाहते बलूचिस्तान में अमन हो, ये नहीं चाहते बलूचिस्तान में तरक्की हो, ये नहीं चाहते बलूचिस्तान में मईशत का पहिया चले। आप देखें ना, ये जब सब्जी की गाड़ियों को चला रहे हैं, फ्रूट के ट्रकों को जला रहे हैं, इससे किसको नुकसान होता है? इससे एक आम बलूचिस्तानी को नुकसान होता है। तो ये बलूचिस्तान को पसमानदा रखना चाहते हैं, ये बलूचिस्तान को जो है ना वो खतरों के दौर में दोबारा ले जाना चाहते हैं। लेकिन हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस अलर्ट हैं, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस इनका पीछा कर रही हैं, इनको किसी सूरत बख्शा नहीं जाएगा। एक एक बलूचिस्तानी का जो खून का एक एक कतरा है वो इन दहशतगर्दों की लाखों जानों से ज्यादा मुकद्दम है। हम इंशाल्लाह इन दहशतगर्दों को इनके अंजाम तक पहुंचाएंगे। और एक दफा फिर मैं अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को, बहादुर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश करता हूं कि वो दहशतगर्दों का किला कमा कर रही है। ठीक है बाबर साहब, ये एक और आपने देखा होगा कि हमेशा नारा लगता है बलूचिस्तान से, दहशतगर्द तंजीमें भी ये नारे बहुत लगाती हैं, उनके जो सहूलतकार हैं वो भी अपने पॉइंट स्कोरिंग के लिए अक्सर औकात इस तरह के नारे लगाते हैं कि जी बलूचिस्तान में यहाँ पे जेनोसाइड हो रहा है। अब ये जो जेनोसाइड के दावे सामने आ रहे हैं, तो गुज़श्ता कुछ अरसे के दौरान अगर हम स्टेटिस्टिक्स देखें तो मुकामी जो लोग हैं जो शहीद हुए हैं उनमें अक्सर की जिम्मेदारी यही दहशतगर्द तंजीमें कबूल करती रही हैं। तो अब ये डेथ स्क्वाड के नाम पर लोगों को मारना और फिर लोगों की नस्ल कुशी में बराह रास्त मुलविस होना, ये क्या कौम दुश्मनी नहीं है? बलूचिस्तान के मुकामी लोगों की जानों से खेलने का एक खेल नहीं है? काकर साहब, मैं हमेशा ये बोलता आया हूँ कि ये जो फितनतुल हिंदुस्तान है, बलोच नस्ल कुशी की सबसे बड़ी वजह यही है। इन्होंने पढ़े लिखे लोगों को, इन्होंने ताजिर हजरात को, इन्होंने जो है ना सरमायादारों को बलूचिस्तान में हमेशा अपने मकासद के लिए कत्ल किया है। जेनोसाइड जो हो रहा है आज बलूचिस्तान में, वो यही फितनतुल हिंदुस्तान कर रहे हैं, भारत के कहने पे कर रहे हैं। भारत ने ये टास्क दिया है कि आप जाएं, मासूम लोगों को, मासूम बलूचों को नुकसान पहुंचाएं। आप देखें ना, जितना भी पढ़ा लिखा तबका है जो इनके खिलाफ आवाज़ उठाता है, जो शऊर याफ्ता तबका है जो इनको चैलेंज करता है, जो इनको कहता है कि तुम दहशतगर्द हो, तुम हमारे इलाके में दहशतगर्दी क्यों कर रहे हो, ये उनको मार देते हैं और उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा देते हैं डेड स्क्वाड। उसके अलावा जो है देखें, जितना भी ताजिर हजरात हैं, अब मैं आपको बता रहा था इससे पहले भी कि गाड़ियों को जो आग लगाते हैं यही लोग आग लगाते हैं ना, तो ये भी तो एक तरीके से माशी, आप समझें कि उनको जो है नस्ल कशी है, उनको मार रहे हैं माशी तौर पर, जो इतना कमजोर कर रहे हैं कि वो फाका कशी पे मजबूर हो रहे हैं। इसके अलावा आप देखें, ठेकेदार हो या सरमाएदारों को यहाँ पर सरमाएदारी नहीं करने दे रहे, बलूचिस्तान के लोगों को यहाँ पर कारोबार नहीं करने दे रहे। आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, LPG का जो बिजनेस है, जो ईरान से LPG गैस आती है और पूरे पाकिस्तान में जाती है, ये ज्यादातर आपको पता है बलूचिस्तान के लोगों के पास है, रख्शान डिवीजन के लोगों के पास है। अब ये उसके ब्राउजर्स उड़ा देते हैं, अब ये उसको
گاڑیوں کو آگ لگا دیتے ہیں. اس سے کس کا نقصان ہو رہا ہے؟ بلوچ کا نقصان ہو رہا ہے. بلوچ نسل کشی کے سب سے بڑے جو اس ٹائم دشمن ہے جو بلوچ نسل کشی کر رہے ہیں وہ یہی BLA اور BLF کے فتنے ہیں. انہوں نے بلوچوں کو جو ہے نا سب سے زیادہ مارا ہے, اور یہ نہیں چاہتے کہ ایک پڑھا لکھا بلوچ ترقی کرے, یہ نہیں چاہتے کہ ایک بلوچ جو ہے نا وہ آگے بڑھے, کیونکہ جب وہ آگے بڑھے گا تو ان کی جو یہ دکانداری ہے یہ ختم ہو جائے گی. یہ معاشرے کو پسماندہ رکھنا چاہتے ہیں. بلوچ نسل کشی میں سب سے زیادہ فتنۃ الہندوستان ہی ملوث ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ یہ سامنے آئی ہے بابر صاحب, آپ نے شاید دیکھی ہوگی, نئے بلوچستان نے صوبائی حکومت کے ساتھ مل کر صوبے میں یہ جو سرکاری زمین واگزار کرائی ہے, تو یہ بھی بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, کیونکہ اربوں روپے مالیت کی زمین ہے سرکاری, اس کو یہ قبضہ مافیا جو تھی اس پہ قبضہ کر کے بیٹھی ہوئی تھی. تو اس سے آپ کے خیال میں ہماری اکانومی کو بلوچستان میں خاص کر سرکاری زمینوں پر ظاہر جب وہ واگزار کرائی جاتی ہے تو اس کو حکومت اپنے پرپسز کے لیے استعمال کر سکتی ہے, عوامی انیشیٹیوز کے لیے خاص کر بڑے اقدامات کیے جا سکتے ہیں. تو اس کی کیا ڈیٹیلز سامنے آئی ہیں؟ جی دیکھیں, الحمدللہ یہ بلوچستان حکومت کا ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے, اور صوبے کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی, اس کا کریڈٹ انہیں جاتا ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی ہمیشہ کہتے ہیں کہ میں ظالم کے خلاف ہوں اور مظلوم کے ساتھ کھڑا ہوں. یہ جو لینڈ مافیا ہے انہوں نے ہزاروں نہیں لاکھوں ایکڑ زمین جو ہے بلوچستان کی اس پہ قبضہ کیا ہوا تھا. الحمدللہ حکومت بلوچستان نے اسے وارگزار کروایا ہے. اب یہ زمین جو ہے دیکھیں عوامی جو مفادات کے منصوبے ہیں یا فلاح و بہبود کے منصوبے ہیں اس کے لیے استعمال ہوگی. یہاں پر سوسائٹیز بنیں گی, عوام کے لیے سوسائٹیز بنیں گی. آپ کو پتہ ہے ابھی حال ہی میں وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے جرنلسٹ کے لیے ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کا اعلان کیا ہے, اور اس ہاؤسنگ سوسائٹی پر کام بھی تیزی سے شروع ہے. مطلب آپ دیکھیں وہ لوگ جو مڈل کلاس طبقہ ہے جو ساری زندگی اپنا گھر کا خواب دیکھتے رہتے ہیں, اب انہیں جو ہے نا اس زمین کے اوپر مکانات ملیں گے, زمین کے اوپر جو ہے نا ان کے گھر بنیں گے, تعمیرات ہوں گی, ان کے بچوں کا مستقبل بہتر ہوگا. تو یہ صوبائی حکومت کا ایک اچھا انیشیٹو ہے. صوبائی حکومت اس حوالے سے کام کر رہی ہے, اور میں نیب کا بھی شکر گزار ہوں, اس کے علاوہ تمام وفاقی اداروں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اس میں اپنا کنٹریبیوشن ڈالا, جنہوں نے اپنا حصہ ڈالا. میں ان سب کا بھی شکر گزار ہوں. انشاءاللہ صوبائی حکومت کوشش کر رہی ہے عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے جو اپنا کمپلینٹ سیل بنایا ہے اس میں اگر آپ کو کوئی شکایات ہوتی ہیں کسی فرد کے حوالے سے, کسی شخص کے حوالے سے, اس میں بھی آپ اپنی شکایات درج کروا سکتے ہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی اس کمپلین سیل کو خود پرسنلی مانیٹر کرتے ہیں. وہ 24 گھنٹے کے اندر اندر آپ کی شکایت کا ازالہ کریں گے اور کوشش کریں گے کہ آپ کو حق ملے اور انصاف ملے. انشاءاللہ صوبائی حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اس طرح کے منصوبوں پر کام کرتی رہے گی. ٹھیک ہے بابر صاحب, ہمارے پوڈ کاسٹ کا وقت میرے خیال میں بالکل کچھ آخری لمحات باقی ہیں, تو ذرا رخ کرتے ہیں. اس وقت ایک اور ہمارے ماسٹر اسٹروک کی پاکستان کی جو بین الاقوامی طور پر سامنے آئی ہے, ڈیل فائنل ہوگی امریکہ اور ایران کے درمیان. کس قدر بڑی خوشخبری ہے اور کس قدر ایک بڑا میرے خیال میں سیٹ بیک ہے پاکستان کے مخالفین کے لیے, ان لوگوں کے لیے جو پاکستان کو آئسولیٹ کرنا چاہ رہے تھے لیکن خود آئسولیشن پہ چلے گئے. پوری پاکستانی قوم کو بہت بہت مبارک ہو. الحمدللہ ہم کامیاب ہو گئے. پاکستان نے امریکہ اور ایران ثالثی میں اپنا اہم کردار ادا کیا. وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف نے ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے بتایا ہے دنیا کو کہ الحمدللہ اب جو ہے یہ ڈیل فائنل ہو چکی ہے, مذاکرات ہو رہے ہیں. 19 تاریخ کو اس مذاکرات پہ جو ہے اس ڈیل پہ دستخط ہوں گے, اس ایگریمنٹ پہ دستخط ہوں گے. تو الحمدللہ پوری دنیا کو مبارک ہو. پاکستان نے اپنا اہم کردار ادا کیا. پاکستان نے دنیا کو تیسری عالمی جنگ سے محفوظ رکھا. آپ دیکھیں کروڑوں لوگوں کی زندگیاں جو ہے پاکستان نے بچائی ہیں. اس کا کریڈٹ ہمارے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو جاتا ہے, ان کی سیاسی بصیرت کو جاتا ہے, ان کی دور اندیشی کو جاتا ہے. جس طریقے سے انہوں نے ثالث کا کردار ادا کیا, اللہ پاک نے پاکستان کو ایک بار پھر عزتوں سے نوازا ہے. پاکستان کو عزت ملی ہے, پاکستان سرخرو ہوا ہے. اور وہ لوگ جو نہیں چاہتے تھے کہ یہ جنگ جو ہے رکے, جو چاہتے تھے یہ جنگ جاری رہے, انہیں ناکامی کا سامنا ہوا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل ہمیشہ سے یہ چاہتا تھا کہ یہ مذاکرات سبوتاز ہوں, یہ جنگ چلتی رہے. انڈیا کی بھی اس کو سپورٹ حاصل تھی. متعدد بار اسرائیل نے جو ہے امریکہ کے نام پہ ایران پر حملے کیے, لیکن پاکستان نے جس طریقے سے اپنا کردار ادا کیا, فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر جس طریقے سے ثالثی کا کردار ادا کرتے رہے, فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو ایک دفعہ پھر میں دونوں ہاتھوں سے سلام پیش کرتا ہوں. اور الحمدللہ پاکستان کو اللہ نے عزتوں سے نوازا. پاکستان کی اس امن کی کوشش کو اللہ پاک نے پورا کیا اور پوری دنیا میں پاکستان سرخرو ہوا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ بابر یوسفزئی صاحب. ناظرین, آج آپ نے گفتگو سنی. آج کے پوڈ کاسٹ میں ہم نے آپ کی خدمت میں اس وقت جو کچھ تازہ ترین تفصیلات سامنے آئی تھی صوبے میں سیکیورٹی کے حوالے سے, وہ ہم نے آپ کی خدمت میں شیئر کی. اب سے کچھ دیر پہلے نوشکی کے علاقے میں بھی ایک واقعہ پیش آیا ہے. وہاں پہ ایک دکان میں فائرنگ ہوئی ہے, اس فائرنگ میں مقامی لوگوں کو نشانہ بنایا گیا ہے, زخمی ہے. اسی طرح ڈیرہ بگٹی کے علاقے سے بھی وہاں پہ دہشت گردی کا ایک واقعہ رپورٹ ہوا ہے. اطلاعات یہ ملی ہیں کہ دہشت گردوں نے نشانہ بنایا ہے کچھ مقامی افراد کو, جس میں 2 افراد جاں بحق ہوئے ہیں. اسی طرح اطلاعات یہ بھی ہیں کہ وہاں پہ زین کو کے قریب جو علاقہ ہے
वहाँ पे सुई गैस की जो इंस्टॉलेशंस हैं उनको भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई है। तो दहशतगर्द जो हैं, जो मुल्क दुश्मन क़ुव्वतें हैं, उनके जो प्रॉक्सीज़ हैं बलूचिस्तान में, वो सुबह की मईशत को भी उसी तरह नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं जिस तरह वो लोगों की जानों से खेल रहे हैं। इन वाक़यात की ज़िम्मेदारी एक दहशतगर्द तंजीम ने एक बार फिर कबूल की है और इस तसलसल से ये वाज़ेह होता है कि ये अमन दुश्मन क़ुव्वतें किस तरह बलूचिस्तान के अमन को सबोताश करने के लिए ये मज़मूम जो मकासद हैं ये सामने ला रहे हैं। इन तमाम मकासद को नाकाम बनाने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो पुरअज़म हैं और भरपूर तरीके से इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि इन कार्रवाइयों के जो असरात हैं वो मज़ीद भी बेहतर तरीके से आपको देखने को मिलेंगे। तो मज़ीद जो अपडेट्स होंगी उनके साथ आपकी खिदमत में फिर हाज़िर देंगे। तब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।